मुल्हिद इल्हाद पे बात नहीं करता, फेमिनिस्ट फेमिनिज्म पे बात नहीं करता या करती, एट द सेम टाइम सोशलिस्ट सोशलिज्म की अच्छी चीज़ें नहीं बताते आमतौर पे सिवाय झूठ के, और लिबरल्स लिबरलिज्म पे खुल के बात नहीं करते, लेकिन सब ही इस्लामी निज़ाम पे बात कर रहे होते हैं। इन्हीं चीज़ों को काउंटर करने के लिए हमने नई सीरीज़ का आगाज़ किया है जिसका नाम है कैन दे आंसर 5 क्वेश्चंस। क्या वो इन 5 सवालों के जवाब दे सकते हैं। आज हम बात करेंगे इल्हाद पे, 5 सवाल उठाएंगे, देखते हैं इसके क्या जवाब आते हैं, और यूं हर हफ्ते हमारे 5 सवालों का सेट चेंज होता रहेगा, अपडेट होता रहेगा, एंड वी विल कीप ऑन गोइंग। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। शुरू करते हैं आज के 5 सवालों से। पहला सवाल, अगर वजूद खुदा नहीं है तो फिर ऑब्जेक्टिवली कोई चीज़ ठीक या गलत कैसे हो सकती है? तो मिसाल के तौर पे अगर सही और गलत का तयन आपकी अपनी ज़ात ने करना है, आपके ज़ाती फ़ैसले ने करना है, तो फिर कैसे आप कह सकते हैं कि कोई दूसरा गलत कर रहा है, क्योंकि वो उसका फ़ैसला होगा। अगर कायनात में सिर्फ मादा व तवानाई और कुछ फितरी कवानीन हैं, तो फिर ये सही और गलत का तयन किसने करना है? कहाँ से ये ख्यालात आए कि ये चीज़ अखलाकी बुनियादों पे ठीक है या ये चीज़ अखलाकी बुनियादों पे ठीक नहीं है? क्या ये मेरी ज़ाती पसंद नापसंद हो सकती है? ऑफ कोर्स हो सकती है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि जो मेरी पसंद नापसंद है वो आपकी भी पसंद और नापसंद होनी चाहिए, तो इसका मतलब ये है कि हमारे दरमियान कोई ना कोई एक ऐसा ऑब्जेक्टिव फ्रेम ऑफ रेफरेंस होना चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही जब दो वकला अदालत में एक दूसरे के खिलाफ बहस करते हैं, तो उनमें कानून एक ऑब्जेक्टिव हैसियत रखता है। कोई वकील अपनी राय नहीं दे रहा होता, बल्कि उस कानून की तशरीह करते हुए बता रहा होता है कि उसका मौक्किल क्यों मुकदमा जीते। तो मुल्हिदीन की जो कायनात है उसमें तो ना कोई मकसद है, ना उसके अंदर कोई मोरालिटी है, ना उसके अंदर बस कुछ रूल्स हैं, कुछ लॉज हैं, रूल्स भी नहीं हैं, लॉज हैं इनफैक्ट, और बस हर चीज़ बेजान है और बस खुद ब खुद वजूद में आई हुई है। तो फिर जो हिटलर ने गलत किया था, क्या मेयार है उस चीज़ का? उसको गलत कहने का क्या मेयार है? अगर किसी और जगह पे जुल्म होता है, तो आखिर किस बुनियाद पे हम ये मॉरल लैंग्वेज अप्लाई करते हैं कि ये जुल्म है? सवाल नंबर 2, मुल्हिदीन के नज़दीक हमारी मोरालिटी का ताल्लुक इर्तका के साथ है, लेकिन इर्तका तो सिर्फ रिप्रोडक्शन और सर्वाइवल, सिर्फ इन चीज़ों पे उसका फोकस है। यानी कि अगर नेचुरल सिलेक्शन को ठीक भी समझ लिया जाए 1 मिनट के लिए, तो फिर भी वो तो हमें सिर्फ उन ट्रेट्स, उन खसाइस की तरफ हमें धकेलेगी जिससे हमारी सर्वाइवल हालात के अगेंस्ट ज़्यादा बेहतर होती है या रिप्रोडक्शन बेहतर होती है। इसका मतलब ये तो नहीं है कि वो नेसेसरीली बातें सारी ठीक भी होंगी जिनको हम अखलाकियात समझते हैं। मे भी अखलाकियात एक दजल हो, फ्रेब हो, लेकिन हमारी सर्वाइवल के लिए बेहतर हो, इसलिए हमने उसको यूज़ करना शुरू कर दिया। ना कोई एवोल्यूशनिस्ट इसका जवाब नहीं दे सकता, इसलिए कोई इसका जवाब असल में है नहीं, बिकॉज आपको इन्फर करना पड़ेगा एक ऐसे प्रोसेस से जिसका कोई साइंसी सबूत नहीं है, और इन्फर क्या करना पड़ेगा? एक ऐसी हकीकत जिसको वो ठीक समझते हैं, यानी कि मोरालिटी। सो द क्वेश्चन देन इज कि जो हमारे न्यूरल पाथवेज हैं हमारे दिमाग के अंदर, वो तो हमें बताते हैं कि सर्वाइवल अच्छी चीज़ है, रिप्रोडक्शन अच्छी चीज़ है, एंड दैट्स अबाउट इट। लेकिन जो अखलाकियात है, मोरालिटी है, वो तो एक हायर पेडिस्टल है, एक आला ज़िंदगी है जिसमें दूसरे का ख्याल रखना वगैरह वगैरह इस तरह की चीज़ें पाई जाती हैं। नाउ आई अंडरस्टैंड कि यहाँ पे कुछ लोग कहेंगे कि देखें, मोरालिटी से सर्वाइवल का ताल्लुक है, इसलिए कि अगर सब लोग मॉरल ज़िंदगी गुजारेंगे तो फिर वो सर्वाइवल को बेहतर तौर पे अचीव करेंगे, इसलिए कि कोई किसी को लूट नहीं रहा होगा वगैरह वगैरह वगैरह। बट दैट डजंट गिव एनी राइट आंसर्स हियर, इसलिए कि अगर कोई इतना ताकतवर है जो दूसरे को लूट सकता है, तो इसका मतलब ये है कि वो उन सब में फिटेस्ट है उन हालात के मुताबिक, देयरफॉर सर्वाइव वो करेगा, कोई और नहीं करेगा। तो यूटिलिटी और मोरालिटी में एक फ़र्क रह जाएगा, राइट? क्योंकि अगर हम सिर्फ इसलिए अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं कि सबको सर्वाइवल मिले, सबके लिए सुकून हो, तो ये मोरालिटी नहीं है, ये एक ट्रांजैक्शन है, ये महज एक यूटिलिटी है। मोरालिटी तो इससे ऊपर की चीज़ है। लेकिन अगर उसका ताल्लुक इर्तिका से है, तो हमें क्या पता कि जिसको हम मोरालिटी कह रहे हैं ये अच्छी चीज़ है भी या नहीं? मे बी ये सिर्फ सर्वाइव करने का ट्रिक हो, तो फिर क्या जवाज़ है उनके पास कि वो एक मॉरल ज़िंदगी गुजारें? तीसरे सवाल का ताल्लुक भी मोरालिटी के साथ है, क्योंकि आमतौर पर मुल्हिदीन ये कहते हैं कि मोरालिटी का ताल्लुक वेल बीइंग से है, जिसका सरसरी तौर पर जिक्र पिछले सवाल के तज्ज़िये में भी मैंने किया
کہ اگر سب کو ویل بینگ مل رہی ہے، اگر وہ ایک محفوظ زندگی گزار رہے ہیں تو پھر یہ بالکل ٹھیک ہے. بٹ دین دا کوشچن از کہ اگر اس میں سے وجود خدا کو نکال دیں تو پھر کون طے کرے گا کہ ویل بینگ کیا ہے، ہیومن فلرشنگ کیا ہے؟ اگر آپ ایک بڑے طبقے کو مار دیتے ہیں کیونکہ آپ نے اس سے بڑے طبقے کے لیے ایک بہتر زندگی سوچی ہوئی ہے، تو وجود خدا کے بغیر کیا ہم اس کو غلط کہہ سکتے ہیں؟ تو مثال کے طور پہ ہٹلر نے جو ایک بڑی تعداد میں یہودی آبادی کو ختم کیا، جپسی آبادی کو ختم کیا، تو وہ اس لیے تو نہیں ختم کر رہا تھا کہ وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ میں ایک ظالم آدمی ہوں اور مجھے ظلم کرنا چاہیے، بلکہ وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ انڈیزائربل لوگ ہیں، ایسے لوگ ہیں جن کی معاشرے میں ضرورت نہیں ہے اور ایک بہتر معاشرے کے قیام کے لیے ضروری ہے کہ ان کا قتل عام کیا جائے. ایسے ہی یوجینکس موومنٹ میں بھی تو یہی ہوا، ہزاروں لوگوں کو قتل کیا گیا جو کہ سوشل ڈارونزم کی ایک مثال ہے. ان کو قتل کیا گیا، ان کی نسل بندی کی گئی کہ ان کی نسلیں آگے نہ چلیں، اس لیے کہ معاشرتی طور پہ یہ کمزور لوگ ہیں. تو وہ بھی ہیومن ویل بینگ کی ہی بات کر رہے تھے کہ مجموعی طور پہ ہم ایک بہتر معاشرہ کریٹ کر سکتے ہیں، قائم کر سکتے ہیں، اگر ہم معاشرے کے ان لوگوں کو ختم کر دیں جو اس بہتر معاشرے کی راہ میں رکاوٹ ہیں ان کی عقل کے مطابق. ناؤ اس میں انہوں نے کیا غلط کیا جہاں تک خالص الحادی نظریات کا تعلق ہے؟ What exactly is wrong with it؟ یاد رکھیے گا اس میں وجود خدا کا آپ نے ذکر نہیں کرنا ہے، آپ نے صرف یہ بتانا ہے کہ ویل بینگ کے لیے، فلرشنگ کے لیے زیادہ انسانوں کی یعنی کہ کچھ لوگوں کو مار دینا کیوں غلط ہے. گزشتہ صدی میں ایتھیسٹک حکومتوں نے بڑے پیمانے پہ انسانوں کا قتل عام کیا. کو 15 لاکھ کے لگ بھگ لوگ کازک فیمن میں مارے گئے. ایٹ دا سیم ٹائم کوئی 37 لاکھ سے 60 لاکھ تک کے لوگ ہولوڈومور میں مارے گئے. چائنا میں کو 4.5 کروڑ کے لگ بھگ افراد ہیں جو مارے گئے بھوک سے، افلاس سے. دستاویزات کے دفتر بھرے پڑے ہیں ان میموز سے، ان آرڈرز سے جو نہ صرف اس بھوک کو کریٹ کر رہے تھے بلکہ وہ لوگ جو ان قحط زدہ علاقوں سے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے ان کے لیے بھی یہ حکم تھا کہ ان کو یہاں پہ مقید رکھا جائے، یہ یہاں سے باہر نہ جا سکیں. کوئی فری سپیچ نہیں، پولیٹیکل وکٹمائزیشن ایسی کہ کھلے آسمان پڑے لوگ پڑے ہوتے تھے، کوئی ان کا مددگار نہیں ہوتا تھا. اور اگر کوئی آدمی کہتا کہ آپ غلط کر رہے ہیں، آپ کی پالیسی ٹھیک نہیں ہے، تو اس کو بھی سزا ملتی تھی، اور وہ سزا صرف جرمانہ وغیرہ نہیں، میری مراد ہے قتل کی سزا. سوال میرا یہ ہے کہ کون سا الحاد کا اصول ہے جو ان لوگوں نے توڑتے ہوئے یہ کام کیا؟ اس پہ کسی کی رائے نہیں چاہیے، کسی کی ذاتی اوپینین نہیں چاہیے، کیونکہ الحاد اگر ایک نظریہ ہے اور وہ ٹھیک نظریہ ہے تو اس کے حلال حرام متعیر ہونے چاہیے. تو ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آخرکار کون سا ایسا الحادی نظریہ تھا، کون سی ایسی الحادی فکر تھی جس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کروڑوں لوگوں کو بھوک سے مار دیا گیا، ان کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہوئی، ان کا اوپن استحصال ہوا، ہر طرح کا. سوال نمبر 5 ہے ہمدردی کے حوالے سے، ایمپتھی کے حوالے سے. آخرکار کیا وجہ ہے کہ ایک انسان میں یہ جذبہ پایا جاتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کو خطرے میں ڈال کے کسی اور کی زندگی کو بچائے؟ اور نیورو سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہمارے دماغ کے اندر ایسے سرکٹس موجود ہیں جن کا تعلق ہمدردی کے ساتھ ہے. آپ کا تو جواب ہے ارتقاء، گروپ سروائیول وغیرہ اچھی چیز ہوتی ہے، but that is not an obligation. At best وہ ایک ایکسپلینیشن ہے، اور وہ بھی فلاڈ ہے اس لیے کہ اس کا کوئی observable ایویڈنس نہیں ہے، یعنی کہ ہم اس کا ارتقاء ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے. نہ ہی ہمارے پاس کوئی ایسی انفارمیشن ہے جو ہمدردی کے ارتقاء کو دیکھ سکے، اس لیے کہ ہم ہڈیاں دیکھ سکتے ہیں، فوسلز دیکھ سکتے ہیں، لیکن جو ہمدردی کا جذبہ ہے یہ ایک انٹینجبل اینٹی ہے، اس کے تو فوسلز بھی نہیں ہوا کرتے. سو دا کوسچن از کہ اگر اس کی ایکسپلینیشن کو بھی ہم مان لیں تو پھر بھی یہ اوبلیگیشن تو نہیں ہے، تو پھر کیا وجہ ہے کہ آپ کے اندر الٹروئزم پایا جاتا ہے؟ امیجن کہ آپ کسی کو ڈوبتا ہوا دیکھیں تو اپنی زندگی کو داؤ پہ لگا کے آپ اس کو باہر نکالنے کی کوشش کریں. آخرکار ارتقاء کو ضرورت ہی کیا تھی کہ وہ ہمدردی کے جذبے کو ایوالو کرے؟ اینڈ اگین اس کا کوئی بھی سائنسی ثبوت نہیں ہے، اس لیے کہ یہ ایک انٹینجبل اینٹی ہے. لیکن ہمارا تو سوال اس سے زیادہ گہرا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر کائنات کا کوئی مقصد نہیں ہے، کائنات میں صرف انرجی ہے، ایٹمز ہیں، رائٹ، میٹر ہے، نتھنگ ایلس، آپ کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے، کائنات کا کوئی مقصد نہیں ہے،
نہ کوئی آپ نے حساب کتاب دینا ہے آگے چل کے. none of that exists. کوئی اس میں سے چیز آپ کے نزدیک ٹھیک نہیں ہے. تو پھر ہمدردی کیوں کی جائے؟ آخر کار ایک ملحد کیوں ہمدردی کا جذبہ رکھتا ہے؟ یہاں پہ سلسلے کو ختم کرتے ہیں آج کی ویڈیو کی حد تک، اور جو آپ کے آنسرز آئیں گے یعنی کہ ملحدین کے، میں اس کا ایک فالو اپ بھی دوں گا، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ اس کے جواب کے لیے بڑی ٹامک ٹوئیاں مارنی پڑیں گی.